हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम आपकी खिदमत में कृष्ण चंद के अफ़साने यानी अफ़सानवी मजमूए और नॉवेल के मुतालिक वीडियो लेकर हाज़िर हुए हैं। तो आप लोगों से दरख्वास्त है कि आप लोग वीडियो के आखिर तक बने रहें और आप नोटबुक और पेन पेंसिल लेकर ज़रूर बैठें, क्योंकि इसमें बड़े इम्पोर्टेंट पॉइंट्स आने वाले हैं। इनके अलावा कृष्ण चंद के कोई अफ़सानी मजमूए या कोई और नावल का नाम नहीं मिलेगा आपको कहीं पे भी। तो चाहे वो यूजीसी नेट का एग्ज़ाम हो या DTSSB का हो या किसी भी तरह का कोई भी एग्ज़ाम हो, उसमें इससे बाहर कृष्ण चंद की किसी भी तसनीफ़ के बारे में नहीं पूछेगा। इस वीडियो में तमाम तसानीफ़ का अहाता किया गया है, ठीक है। तो आप लोग ध्यान से देखेंगे और इसमें 2 कालम दिए गए हैं। पहला ये है, आप इसको गौर से देखेंगे। इसमें जो यूजीसी नेट JRF की तैयारी कर रहे हैं उन तलबा के लिए कुछ बहुत मुख्तसर पैगामात हैं, और जो 2 नंबर में है इसमें जो DSSB की तैयारी कर रहे हैं TGT के लिए, उनके लिए बातें बताई गई हैं। तो आइए दोस्तों, हम अपना वीडियो शुरू करते हैं, ठीक है। देखिए, कृष्ण चंद के अफ़सानी मजमूए और नावल। कृष्ण चंद एक ज़ूद नवीस फ़नकार थे। उन्होंने बहुत लिखा, नस्र की हर सिन्फ़ में लिखा, बच्चों के लिए भी लिखा, मुख्तलिफ़ तजुर्बात भी किए, अच्छे बुरे मेयारी और सतही, हर तरह के अफ़साने और नावल लिखे। उनके पास मौज़ूआत का तनव्वुर था, यानी बहुत सारे मौज़ूआत थे उनके पास, फैलाव था तनव्वुर। उन्हें एशिया का अज़ीम अफ़साना निगार कहा जाता है। एशिया का अज़ीम अफ़साना निगार किसको कहा जाता है? कृष्ण चंद को। उनका आखिरी मतबूआ अफ़साना पागल पागल है, जो कि शमा मैगज़ीन था, उसके फरवरी 1977 ईस्वी के शुमारे में शाया हुआ था। आखिरी नावल फुटपाथ के फ़रिश्ते था, जो कि 20वीं सदी जून 1977 ईस्वी में शाया हुआ। आखिरी नावल फुटपाथ के फ़रिश्ते। कृष्ण चंद के 32 अफ़सानवी मजमूए शाया हो चुके हैं, 47 नावल, ठीक है। ड्रामों के 7 मजमूए शाया हो चुके हैं, बच्चों की 11 किताबें और 3 मुरत्तब शुदा किताबें शाया हो चुकी हैं। तो आइए दोस्तों, अब हम कृष्ण चंद के अफ़सानवी मजमूओं पर बात करते हैं। कृष्ण चंद के अफ़सानवी मजमूए कौन कौन से हैं? ये मजमूओं के नाम हैं और ये सने इशात हैं, ठीक है। और जो DSSB के स्टूडेंट हैं उनसे गुजारिश है कि वो NCERT के ही मुताबिक किसी भी किताब की इशात, किसी अदीब या शायर की तारीख़ पैदाइश व वफ़ात को याद रखें, क्योंकि NCERT में बहुत ज़्यादा अलग अलग तारीख़ें दे रखी हैं, ठीक है। तो इन तारीख़ों पर मत जाएं। इनको आप देख सकते हैं UGC नेट वाले, दीगर एग्ज़ाम वाले। तो मजमूओं के नाम है तिलिस्म ख़याल, अफ़सानी मजमूआ तिलिस्म ख़याल पहला इनका, ठीक है, जो कि 1939 में शाया हुआ। नज़ारे, हवाई किले, घूंघट में गोरी चले, ज़िंदगी के मोड़ पर, नए अफ़साने, नगमे की मौत, पुराने खुदा, अन्नदाता, ठीक है। अन्नदाता जो है एक इम्पोर्टेंट अफ़सानवी मजमूआ है, कहते बंगाल पर लिखा गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हम वैशी हैं, टूटे हुए तारे, 3 गुंडे, अजंता से आगे, एक गिरजा एक खंदक, समंदर दूर है, शिकस्त के बाद, नए ग़ुलाम, मैं इंतज़ार करूँगा, ठीक है। मज़ाहिया अफ़साने, 1 रुपया 1 फूल, यूकलिप्टस की डाली, हाइड्रोजन बम के बाद, किताब का कफन, दिल किसी का दोस्त नहीं, कृष्ण चंद के अफ़साने, ठीक है। मुस्कुराने वालियाँ, सपनों का कैदी, मिस नैनीताल, 10वां पुल, गुलशन गुलशन ढूंढा तुझको, आधे घंटे का खुदा, उलझी लड़की, काले बाल। ये थे तमाम अफ़सानवी मजमूए कृष्ण चंद के, ठीक है। इसमें 2-4 अफ़सानी मजमूए ऐसे हैं कि जो ज़्यादा अहम नहीं है, तो 2-4 की वजह से मैंने निशानदही नहीं की है। तो आपको ये सारे के सारे याद करने हैं, क्योंकि किसी भी अफ़सानवी मजमूए का नाम एग्ज़ाम में पूछ लेता है। अब कृष्ण चंद के नावल से मुताल्लिक़ देखते हैं इनके नावल कौन कौन से हैं। ये नावलों के नाम हैं और ये सने इशात हैं। शिकस्त पहला नावल है इनका, जो कि 1943 में शाया हुआ। जब खेत जागे, तूफ़ान की कलियाँ, दिल की वादियाँ सो गईं, आसमान रोशन है, 52 पत्ते, एक गधे की सरगुज़श्त,
ایک عورت ہزار دیوانے، غدار سڑک واپس جاتی ہے، دادر پل کے بچے، یہ ناولٹ ہے ان کا، برف کے پھول ناولٹ ہے، میری یادوں کے چنار، گدھے کی واپسی، بوربن کلب، ایک وائلن سمندر کے کنارے، درد کی نہر، لندن کے 7 رنگ، یاد رکھنا لندن کے 7 رنگ ناول ہے کرشن چند کا، اور لندن کی ایک رات یہ بھی ناول ہے، کس کا ہے؟ سجاد ظہیر کا۔ تو ناول ہو گئی لندن کی ایک رات سجاد ظہیر کا، اور لندن کے 7 رنگ کرشن چند کا۔ ایک ہے لندن کی ایک شام، یہ ہے نظم محمد دین تاثیر، ٹھیک ہے۔ تو یہ ملتے جلتے نام سے ہی متعلق بھی زمرے میں ڈال کے پوچھ سکتا ہے، لندن کی ایک رات، لندن کے 7 رنگ اور لندن کی ایک شام، ٹھیک ہے۔ ایک گدھا نیفا میں چاندی کا گھاؤ، آگے بڑھتے ہیں۔ مٹی کے صنم، زر گاؤں کی رانی، کاغذ کا ناؤ، گنگا بہے نہ رات، فلمی قاعدہ طنزیہ ہے یہ، 5 لوفر ایک ہیروئن، ہانگ کانگ کی حسینہ، یہ ہانگ کانگ کی حسینہ، دوسری برف باری سے پہلے، گوالیار کا حجام، بمبئی کی شام۔ تو یہ ناول ہیں ان کے، ٹھیک ہے۔ چندا کی چاندنی، 1 کروڑ کی بوتل، مہارانی، پیار ایک خوشبو، مشینوں کا شہر، کارنوال، آئینے اکیلے ہیں، چنبل کی چمیلی، اس کا بدن میرا چمن، سونے کا سنسار، محبت بھی قیامت بھی، محبت بھی قیامت بھی، سپنوں کی وادی، آدھا راستہ، ہونولولو کا راجکمار، سپنوں کی رہگزر میں، فٹ پاتھ کے فرشتے۔ اب کرشن چند کے کچھ ناول بھی ہیں، ناول بھی دیکھ لیتے ہیں، جیسے دروازہ ہے، یہ امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ حجامت، نیل کنٹھ بھی امپورٹنٹ ہے۔ قاہرہ کی ایک شام بھی اکثر پوچھتا ہے۔ بیکاری، سرائے کے باہر پوچھتا ہے۔ دروازے کھول دو، یہ بھی امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ دروازے کھول دو ڈرامہ ہے کس کا؟ کرشن چند کا، اور کھول دو افسانہ ہے کس کا؟ منٹو کا۔ اس طرح کے پوائنٹس آپ کو یاد رکھنے ہیں۔ کچھ متفرق ڈرامے بھی ہیں ان کے، جیسے مینکلیک مجموعہ ہے، ٹھیک ہے، بدصورت راجکماری، اور جھاڑو، ہم سب غلیظ ہیں، شکست کے بعد، ایک فستائی کی ڈائری، 1 روپیہ 1 پھول، ہائیڈروجن بم کے بعد، عشق کے بعد، کتاب کا کفن، نقش فریادی۔ بچوں کا ادب سے متعلق بھی ان کی 1-2 کتابیں پوچھ لیتا ہے، جیسے چڑیوں کا الف لیلا ہے، یہ امپورٹنٹ کتاب ہے۔ بیوقوفوں کی کہانیاں، سونے کی صندوقچی، ٹھیک ہے، چڑیوں کی الف لیلا، یہ امپورٹنٹ ہے۔ شیطان کا تحفہ، الٹا درخت، امپورٹنٹ ہے یہ، اس کو اکثر پوچھتا ہے۔ لال تاج، سونے کا سیب بھی پوچھ لیتا ہے۔ ستاروں کی سیر، خرگوش کا سپنا، ہمارا گھر، بہادرگار جنگ، ان میں یہ 3 ہی امپورٹنٹ ہے۔ آخر میں ان کے رپورٹ تاج ہیں، اور جو کہ رپورٹ تاج میں یہ تو ویری موسٹ امپورٹنٹ ہے، پودے، 1947 میں اس کی اشاعت ہے، ٹھیک ہے، ویری موسٹ امپورٹنٹ ہے، اس کو دھیان رکھنا آپ۔ اور دوسرا رپورٹ تاج ان کا صبح ہوتی ہے۔ تو دوستو آج کی ویڈیو میں ہم نے کرشن چند سے متعلق تمام افسانوی مجموعے اور ناول اور رپورٹ تاج اور اس کے علاوہ ڈرامے بھی ان کے ہم نے پیش کیے ہیں۔ تو کسی بھی ایگزام میں ان سے باہر کچھ نہیں آنے والا ہے، ٹھیک ہے۔ تو دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور جن لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزید ویڈیو آپ تک پہنچ